बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अली शाबासी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि रहीम यार खान में वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर इज्जत माब शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान से मुलाकात की। दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक हुआ। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इक्तिसादी, सियासी और सकाफती ताल्लुकात को मजीद फरोग देने के लिए मुश्तरका अज़्म का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काबिल तजदीद तवानाई, टेक्नोलॉजी, बुनियादी ढांचों की तामीर और तजदीद, नौजवानों में सलाहियतों और पेशा वराना तरबियत के फरोग और तिजारत जैसे शोबों में ताउन को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म पर जोर दिया। शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान ने पाकिस्तान के साथ कानकुनी, मादनियात और ज़राअत के शोबों में ताउन में मुत्तहिदा अरब अमारात की गहरी दिलचस्पी को उजागर कर दिया। उन्होंने पाकिस्तान की मौशियत मुस्तहकम करने के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुतहर्रिक क़यादत की तारीफ की। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इस नई इक़्तिसादी क़ुव्वत ने दो तरफा सरमायाकारी और ताउन में इज़ाफ़े के इम्कानात पैदा किए हैं। बहावलनगर प्रेस क्लब इजलास में नौमुंतहिब जनरल सेक्रेटरी फहद शफीक की जानिब से मेंबरान के आज़ाज़ में पुरतकल्लुफ़ नाश्ते का एहतमाम किया गया। गर्मा गर्म हलवा पूरी, नान, चने, अंडे के साथ इलायची वाली दूध पत्ती ने मज़ा दोबाला कर दिया। इजलास में साल 2025 में बहावलनगर जिले की सहाफ़ती बरादरी के लिए हाउसिंग कॉलोनी समेत फिलाह बहबूद के लिए अहम फैसले किए गए और सीनियर सहाफ़ी राना साकिब सलीम के वालिद मारूफ मुअल्लिम तबलीगी जमात जना कॉलोनी मस्जिद के अमीर राना मोहम्मद सलीम और मेंबर बहावलनगर प्रेस क्लब अरशद अजीज के बेटे के रूह के एहसाल और सवाब के लिए खुसूसी दुआ मंगवाई गई। मुल्क हुकूम की सलामती के लिए भी दुआ की गई। साल 2025 का पहला इजलास ज़ेर सदारत मोहम्मद अहमद चौधरी मुनक्किद हुआ। इजलास की कार्रवाई का आगाज तलावत कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। बहावलनगर हारूनाबाद रोड पर अड्डा गयानी के करीब बस और वैन में तसादम, हादसे के नतीजे में 5 अफराद मौके पर जाँ बहक जबकि 21 अफराद जख्मी और 8 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। बहावलनगर में हादसा मुसाफिर बस की तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। बहावलनगर रेस्क्यू 1122 की टीमों ने मौके पर पहुंचकर जाँ बहक अफराद की लाशों और जख्मों को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। बस ड्राइवर मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। थाना सदर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर बस को तहवील में लेकर कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। निजी एनजीओ और निजी वेलफेयर सोसाइटी के इश्तराक से मकामी होटल चिन्योट में सेहत, तालीम और बजट मुख्तसिस करने का उन्वान से मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में निजी वेलफेयर सोसाइटी के फोकल पर्सन मोहम्मद इमरान सोहारा, डिस्ट्रिक्ट प्रिंट मीडिया एसोसिएशन चेयरमैन पीरजादा इकबाल हुसैन, साबिक कौंसलर गुलाम अब्बास साकी, मुस्लिम लीग खवातीन विंग की सदर फौजिया हादिम, सीनियर सहाफ़ी ब्यूरो चीफ एवन टीवी औरंगजेब हाकी, शेख जहांगीर चिन्योटी, मोहम्मद इमरान लिटरेसी डिपार्टमेंट और समेत दीगर सिविल सोसाइटी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर फोकल पर्सन वेलफेयर ने खिताब करते हुए कहा कि बजट में बतदरीज इजाफा मुल्क की बढ़ती हुई जरूरियात को पूरा करने के लिए नाकाम रहा है। सेहत और तालीम दोनों शोबों में सूबों के दरमियान वाज़ेह तफावत मौजूद है। पाकिस्तान सेहत की देखभाल और तालीम के लिए मसावी रसाई हासिल करने में जामी समाजी और इक्तिसादी तरक्की को फरोग देने और अपने शहरियों के लिए मजमूई मयार जिंदगी को बेहतर बनाने के करीब जा सकता है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि सियालकोट में नेशनल प्रेस क्लब हेड मराला 2025 के इलेक्शन का मरहला मुकम्मल हो चुका। चौधरी नदीम ताहिर गुज्जर चेयरमैन मुंतखब हो गए। तफसीलात के मुताबिक नेशनल प्रेस क्लब हेड मराला के इलेक्शन 2025 के इंतखाबात इलेक्शन कमीशन सैयद अली अकबर गिलानी की निगरानी में हुए। सिलेक्शन को खत्म करके वोटिंग के जरिए मुकम्मल बॉडी तश्कील दी गई, जिसमें सरप्रस्त आली सैयद अली अकबर गिलानी, चेयरमैन नेशनल प्रेस क्लब हेड मराला चौधरी नदीम ताहिर गुज्जर मुंतखब हुए। सीनियर वाइस चेयरमैन मलिक वसीम अब्बास मैसम और वाइस चेयरमैन मलिक मोहम्मद इरफान ऐवान, जनरल सेक्रेटरी वसीम तारिक चिश्ती, एडिशनल सेक्रेटरी मलिक सकलेन, सेक्रेटरी नशर व अशात राना वसीम, फाइनेंस सेक्रेटरी राना साबिर हुसैन, एडिशनल फाइनेंस सेक्रेटरी मियां बिलाल शफीक, चेयरमैन मजलिस आमा चौधरी शम्स गुज्जर मुंतखब हुए। मानावाला लारी अड्डा पर ट्रैफिक हादसा, 2 अफराद जहां बहक जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जहां बहक होने वाले अफराद की शिनाख्त न हो सकी। मजदा गाड़ी फैसलाबाद की जानिब से आ रही थी। लारी अड्डा मानावाला पहुंची तो सामने से आने वाले मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। गाड़ी के नीचे आने से 2 अफराद जहां बहक हो गए, जिनकी शनाख्त न की जा सकी, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। ट्रैफिक पुलिस एहलकारों के मुताबिक मजदा गाड़ी का ड्राइवर मोटरसाइकिल से टकराने से बौखलाहट का शिकार हो गया।
ट्रैफिक एहलकार ने भाग कर जान बचाई। देखते ही देखते कई अफराद इसकी जद में आ गए। रेस्क्यू 1122 और पुलिस की टीमें जाए वकूफ पर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। एक डेड बॉडी को गाड़ी के नीचे से निकाला जा रहा है। काजी अहमद से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि काजी अहमद में एसएसपी शहीद बेनजीराबाद जनाब तनवीर हुसैन तानू की सरबराही में शहीद बेनजीराबाद पुलिस की कार्रवाई, चोरी डकैती की गई, 6 मोटरसाइकिलें बरामद, मालकान के हवाले कर दी गई। थाना जाम दातापुर पुलिस की कामयाब कार्रवाई, 6 मोटरसाइकिलें बरामद करके असल मालकान के हवाले करने के लिए थाना जाम दाता पर तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें एसएसपी शहीद बेनजीराबाद तनवीर हुसैन तानू के अहकामात पर एसएचओ थाना जाम दाता और इसकी टीम ने मुख्तलिफ मकामात पर कार्रवाई करके कुछ रोज कबल चोरी डकैती की गई 6 मोटरसाइकिलें बरामद करके असल मालकान के हवाले कर दी। असल मालकान ने मोटरसाइकिल बरामदगी पर पुलिस टीम को मुबारकबाद पेश की और इजहार तशक्कुर भी अदा किया। नवाब वली मोहम्मद प्रेस क्लब के बानी सहाफी बहावल लाखों की तीसरी बरसी मनाई गई। सहाफियों और कलमकारों ने बानी नवाब वली मोहम्मद प्रेस क्लब को खराज अकीदत पेश करते हुए मरहूम की कब्र पर फूलों की चादर चढ़ा दी। इस सिलसिले में सहाफी बहावल लाखों की तीसरी बरसी उनके वर्सा अब्दुल लतीफ लाखो, ASA राजा लाखो, इमरान बहावल लाखो ने उनकी और उनके गांव जोजान में मनाई, जिसमें सीनियर सहाफी यूसुफ रन, प्रेस क्लब के सदर जफर अली चांडियो, सब इंस्पेक्टर यासीन सोलंगी, अफजल रन, अदीबियों और इलाका मकीनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर लंगर भी तकसीम किया गया। और कराची में सुपर हाईवे के करीब नूर मोहम्मद गोड पर पुलिस की एक बार फिर चढ़ाई, 7 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार हो गए। पुलिस और शहरियों में तसादुम से इलाका मैदान जंग बन गया। पुलिस नूर मोहम्मद गोड को मुस्मार करने पहुंची, जिसके खिलाफ सैकड़ों मर्द और खवातीन मासूम बच्चों के साथ साथ अपने घर को बचाने के लिए मेन रोडों पर आ गए। मुजाहिरीन का बिल्डर के खिलाफ सख्त नारेबाजी करते हुए मेन रोड को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। रिहायशियों ने इल्जाम लगाया कि अलीगढ़ बिल्डर अदालत को जवाब बनाकर जबरदस्ती गोड को गिराना चाहता है। उनका मजीद कहना था कि हर माह 3 से 4 बार पुलिस चढ़ाई करके परेशान करती है। अदालत की जानिब से मुकर्रर करदा नाजिर बी गोट के बाहर से चक्कर लगाकर वापस चले जाते हैं। इस वक्त भी हमारे गोट में 5000 से ज्यादा घर आबाद हैं और 25,000 की आबादी हमारे गोट में मौजूद है। आला हुकाम हमें इंसाफ फराहम करे। और ठट्ठा बेंजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त न मिलने के खिलाफ सैकड़ों खवातीन सड़कों पर निकल आई। रोड पर धरना, ट्रैफिक की आमदोरफ्त मुअत्तल कर दी गई। बेंजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त न मिलने के खिलाफ सैकड़ों खवातीन सड़कों पर निकल आई। खवातीन ने बेंजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सेंटर मुकल्ली मेन कौमी शाहराह पर धरना दे दिया, जिसकी वजह से ट्रैफिक की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। खवातीन ने इल्जाम लगाते हुए कहा कि हमें किस्त के पैसे देने के लिए 1500 रुपए रिश्वत तलब की जा रही है। हमें सुबह से सेंटर वालों ने परेशान किया हुआ है। हम दूर दराज के इलाकों से किराया भी उधार लेकर यहाँ आते हैं, मगर रिश्वत का बाजार गर्म किया हुआ है। और कसूर SHO थाना सिटी पतोकी की जराइम पेशा नासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी। 2 नाजायज फरोश तकरीबन 40 लीटर देसी शराब समेत गिरफ्तार। मुलजिमान अब्दुल रजाक और जाफर को रंगे हाथों शराब फरोख्त करते हुए गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। इलाका थाना सिटी पतोकी में तमाम मंशा फरोशों और इलाका जराइम पेशा नासिर को जेल की सलाखों के पीछे धकेलने तक ऑपरेशन जारी रहेगा। और रियो गार्डन में कम्युनिटी सेंटर के लिए मुख्तसिस की गई जगह पर धौंस से लोहे बेर थाना तामीर करने के हवाले से रियो गार्डन के मर्द, बच्चे और खवातीन एहतजाज कर रहे हैं। उनका कहना है कि 1200 घरों की छोटी बंद सोसाइटी में थाना की तामीर से सोसाइटी में जराइम जन्म लेगा। इस हवाले से मजीद अपडेट करें हमारे नुमाइंदे बशीर मलिक। जी बशीर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं रिवर गार्डन में। इस वक्त रिवर गार्डन के जो लोग हैं एहतजाज कर रहे हैं, वो किसके खिलाफ कर रहे हैं? यहाँ पे पुलिस स्टेशन जो है जो पे बनाया जा रहा है, इस हवाले से इन लोगों का क्या कहना है? आखिर ये कम्युनिटी किस वजह से यहाँ पे एहतजाज कर रही है? जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। आज का ये एहतजाज जैसे कि आप देख रहे हैं बैनरों से वाज़ेह हो रहा है कि कम्युनिटी के अंदर बग़ैर किसी सबब के और बगैर किसी मंजूरी की, हमारे रेजिडेंट्स की मर्ज़ी के बगैर पुलिस स्टेशन लाया जा रहा है। ये प्लाट जो आप देख रहे हैं पीछे, ये कम्युनिटी के ये वक्फ था, सेंट्रल कम्युनिटी सेंटर बनना था। किसी भी मज़हब माशरे की ये बुनियादी ज़रूरत होती है, तो हम इस बारे में एहतजाज कर रहे हैं। हम आज वज़ीर दाखिला से भी मुतालबा करते हैं, जो कि CDA के भी इंचार्ज हैं और पुलिस के भी, कि यहाँ अंदर सोसाइटी के अंदर एक इतनी महदूद सोसाइटी जैसे 900 ज़्यादा घर होंगे, उसके अंदर पुलिस स्टेशन का यहाँ बना के आप इस पूरे इलाके को मुतासिर कर रहे हैं। तो जितना जल्दी हो जाए इसको यहाँ से उठा लें। और हम पुलिस को भी आगाह करना चाहते हैं कि ये पुरअमन लोग हैं,
ان کو اس پہ نہ اکسائیں کہ وہ کسی احتجاجی راہ پہ نکلے بس. جی اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی دیکھیں، یہ جب ہم نے اپنے یہاں پر گھر بنائے اور یہاں پر جب ہم نے اپنے پلاٹ لیے تو یہ ایک سینٹرلائز جگہ تھی جس کو ہم نے یہ فوکس کیا کہ یہ کمیونٹی سینٹر ہے، ساتھ اس کے ہمارا فیملی پارک ہے، اور ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں نے ارد گرد اپنے گھر بنائے. آج اگر پولیس کا یہاں پر اسٹیشن بن جائے گا تو آپ لوگ سارا دنیا سمجھتی ہے کہ پولیس میں جب اسٹیشن ہوگا، اور یہ 4.5 کنال کی جگہ وہ کلیم کر رہے ہیں اور ایک بڑا سینٹرلائز پولیس اسٹیشن بنانا چاہتے ہیں. ارد گرد کی جتنی 13 سے زیادہ سوسائٹیز ہیں اور رورل ایریاز ہیں، وہ وہاں کے سارے لوگ پولیس اسٹیشن میں ظاہر ہے انہوں نے آنا جانا ہے. تو یہ کسی صورت بھی مناسب نہیں کہ آپ رہائشیوں کے بیچوں بیچ ارد گرد آپ کی ریزیڈنسیز ہوں، فیملیز ہوں، گھر ہوں آپ کے، وہاں پر آج پولیس اسٹیشن آپ ایک ایلوکیٹ کر دیں. اور یہ سراسر سی ڈی اے کی طرف سے اور جو ضلعی انتظامیہ ہے ان سے ہماری درخواست ہے کہ یہ قطعاً یہاں پر مناسب نہیں ہے. آپ آ کر دیکھیں، آن گراؤنڈ ریزیڈنٹ سے ملیں، سوسائٹی کی جو انتظامیہ ان سے ملیں کہ یہ کسی صورت بھی یہاں پر مناسب نہیں ہے. اس کو ہر صورت میں سوسائٹی سے باہر لے جائیں، اور باہر ہونا چاہیے ایسی پبلک پلیس پہ جہاں پر پولیس اسٹیشن کی بھی ایک ان کو بھی ایک سیکورٹی چاہیے، ان کا ایک سیپریٹ سسٹم ہونا چاہیے. رہائشیوں کے بیچ میں قطعاً یہ مناسب نہیں ہے کہ ہماری یہاں پر فیملیز کے بیچ میں لوگ آئیں جائیں. اور ہماری یہ درخواست ہوگی ضلعی انتظامیہ سے، ہماری وزیر اعلیٰ وزیر اعظم صاحب سے درخواست ہوگی، اور ہماری انٹیریئر منسٹر صاحب سے درخواست ہوگی کہ اس کے اوپر فوراً نوٹس لیں اور اس کو تھانے کو کسی اور جگہ منتقل کریں گے. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا، یہاں پہ احتجاج کرنے والے لوگوں کا کہنا ہے یہ سراسر غلط ہے. یہ سوسائٹی چھوٹی سوسائٹی ہے، یہاں 1000 کے قریب لوگ آباد ہیں جو گھر آباد ہے. اس تھانے کو کہیں اور منتقل کیا جائے. کیمرہ مین عمیر ملک کے ساتھ بشیر ملک. آمد حضرت علی علیہ السلام کے حوالے سے انجمن جعفریہ طلبہ جعفریہ کے زیر تمام سالانہ تقریری مقابلوں کی تقریب امام بارگاہ قصر ابو طالب شمس آباد میں منعقد کی گئی. پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے رپورٹر نعیم حسین طاہر کی اس رپورٹ میں. جی، آنے والا آمد حضرت علی علیہ السلام کے سلسلہ میں انجمن جعفریہ اور طلبہ جعفریہ کے زیر اہتمام امام بارگاہ قصر ابو طالب محلہ شمس آباد میں تقریری مقابلوں کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں علاقہ بھر سے طلبہ اور طلبات نے حصہ لیا. مولانا اسد عباس بخاری، مولانا شعیب رضا اسدی، مولانا اعجاز حسین کربلائی، معروف استاد طارق حسین طور، وقار حسین ایڈوکیٹ نے ججز کے فرائض انجام دیے. علی مرتضیٰ بھلر نے تقریب کی نقابت کی. تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا. نادے علی زیدی، ابو طالب زیدی نے منقبت پیش کی. نعروں کی گونج میں حاضرین سے خوب داد سمیٹی. موضوع حضرت علی علیہ السلام پر طلبہ و طالبات نے جوش و جذبے کے ساتھ مقابلوں میں حصہ لیا. کلاس سے اول سے انٹرمیڈیٹ کے 100 سے زائد طلبہ و طالبات نے رباعیات، قصائد اور تقاریر پیش کی. ججز کے فیصلے کے مطابق اول، دوئم اور سوئم آنے والے بچوں میں مہمانان گرامی نے انعامات تقسیم کیے. انتظامیہ کی جانب سے مہمانوں کو بھی تحائف پیش کیے گئے. بچوں کی اس خصوصی تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر پیر سید علی رضا زیدی، سید شکیل حیدر نقوی، سید رضا عباس زیدی، سید سجاد حسین زیدی، صدر انجمن جعفریہ حسن اختر، گلفام علی نے شرکت کی. تقریب کی انتظامیہ تقی عباس، ناصر حسین، علی نواز، فضل عباس اور دیگر نے مہمانوں کا پرجوش استقبال کیا. پیر سید علی رضا زیدی نے بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا، اس طرح کی تقریبات سے بچوں میں مذہبی شعور کے ساتھ ساتھ خود اعتمادی، اظہار خیال کی صلاحیت کو فروغ حاصل ہوتا ہے. گلزار رضا یوکے، محمد علی بھلر، اسد علی بھلر کی جانب سے اس تقریب کی معاونت کو سراہا اور اس طرح کے پروگرام جاری رکھنے کی خواہش کا اظہار کیا. تقریری مقابلوں میں شامل ہونے والے طلباء و طلبات کو تیاری کروانے والے اساتذہ اور والدین کی تربیت کو خوب سراہا گیا. علامہ اعجاز حسین کربلائی نے تقریب کے اختتام پر تمام شرکاء کے لیے دعا کرائی. اور جماعت اسلامی کے صوبائی امیر رکن صوبائی اسمبلی مولانا ہدایت الرحمان نے ڈیرہ الیار میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکمرانوں کے پاس ایک ٹیچر برتری کرنے کا اختیار نہیں ہے. بلوچستان کے پسماندہ مظلوم عوام کے لیے جماعت اسلامی حق دو بلوچستان تحریک شروع کر دی ہے. پورے بلوچستان میں جلسے، ریلیاں اور عوام کے حقوق کے بارے میں پریس کانفرنس کریں گے. بلوچستان کے عوام کا فیصلہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ بلوچستان اسمبلی اور منتخب نمائندوں کے پاس نہیں، بلوچستان کے نوجوانوں کا مستقل تاریخ بنایا جا رہا ہے.
اور اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم عارفین کے زیر اہتمام سالانہ میلاد مصطفیٰ حق کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسپورٹس کمپلیکس ہاکی گراؤنڈ بہاڑی میں کیا گیا، جس کی صدارت جانشین سلطان الفکر سرپرست علی اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین صاحبزادہ حضرت سلطان محمد علی نے کی۔ کانفرنس کے اہتمام پر صاحبزادہ سلطان محمد علی صاحب نے ملک سلامتی کشمیر جونا گوٹ فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ کانفرنس میں وکلاء، ڈاکٹر، سیاسی اور سماجی رہنماؤں سمیت عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر ساہیوال شاہد محمود کی ہدایت پر ضلعی انتظامیہ کی فوری کارروائی۔ ریونیو عوامی خدمت کچہری میں سائل کی شکایت پر 37 کنال اراضی پر قبضہ اگلے ہی روز واگزار کر دیا گیا۔ ریونیو عوامی خدمت کچہری کا انعقاد اور سائلین کے مطابق حل کرنے پر اراضی مالک نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور ڈپٹی کمشنر شاہد محمود کا شکریہ ادا کیا۔ تفصیلات کے مطابق ضلع ساہیوال کے چیک نمبر 109 L9 کے شہری عبدالغفور ریونیو عوامی خدمت کچہری میں ڈپٹی کمشنر شاہد محمود کے روبرو پیش ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں اراضی کاشت کے لیے 2021 میں 37 کنال اراضی الاٹ کی گئی تھی، جس کا قبضہ مخالف پارٹی کی جانب سے ہائی کورٹ میں اپیل دائر کرنے کی وجہ سے دلایا نہ جا سکا۔ سائل نے بتایا کہ عدالت عالیہ کی جانب سے بھی اس کے حق میں فیصلہ دیا گیا، جس پر ڈپٹی کمشنر نے فوری قبضہ دلانے کے احکامات جاری کیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریونیو عوامی خدمت کچہری کی بدولت ان کی شنوائی ہوئی اور ان کا 5 سال درینہ مسئلہ حل ہوا۔ انہوں نے عوامی خدمت کچہری کے انعقاد پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور ڈپٹی کمشنر ساہیوال شاہد محمود کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اور گمبڑ کے قریب جادواہن نامعلوم افراد موبائل شاپ سے لاکھوں روپے مالیت کی چوری کر کے فرار ہو گئے۔ آگڑہ تھانہ کی حدود جادواہن میں چوروں نے گزشتہ رات لاکھوں روپے نقد، موبائل فون اور دیگر سامان چوری کر کے رات نامعلوم افراد میرے موبائل شاپ کی دکان سے لاکھوں روپے مالیت کی چوری کر گئے۔ دکاندار واقعے کی آگڑہ تھانے پر رپورٹ درج کروائی ہے۔ انصاف کیا جائے۔ دکاندار کا کہنا تھا کہ واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں، ملوث ملزمان کو گرفتار کیا جائے گا۔ اور کراچی میں سوراب گو ٹاؤن UC 3 میں فخر ایشیا شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 97ویں سالگرہ کی عظیم الشان تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے ایون TV کراچی کے نمائندے ثناء اللہ ہکڑو کی اس رپورٹ میں۔ جیے بھٹو، جیے شہید بے نظیر بھٹو، جیوے جیوے پاکستان۔ اج بھٹو صاحب جی 27ویں سالگرہ ہے۔ اسی بڑے پیمانے سے ایوب گوٹکا، رانا وقار والا دیا شہید بھٹے جی سالگرہ مان رحیم پتاپی انہوں کیا خوشامد تو چواں اسرائیل جا ایجنٹ جے چون پیا اج فلسطین جو حال ॾिसो، اج کشمیر جو حادثہ اگر بھٹو صاحب ہونجے ہا त न فلسطین میں یا ہونجے ہا نہ کشمیر میں ہونجے ہا۔ تو دوستو نعرے بھٹو، نعرے بھٹو، جیے بھٹو۔ پانچی قیادت کے بھی پانچے ورکرن میں چاہوں تھا تو جگہ بھٹو مٹن چھڑے گئے ہوئے انہیں کے ادھورو نہ چھڑنوں، انہیں کے پورو کرنوں۔ اگر پاکستان میں اطلاع نہ ہو جائے تو آگے انڈیا اللہ چھا کرے، لیکن یہاں بھی بھٹو جی بدولت ہے۔ انہیں تھا کہتے ہیں صحافین جو وہ لوگ تھوڑا تو آیا جو پروگرام بھی ہے بڑا وجن تھا جیے بھٹو جیا۔ ہمارے بھٹو کی سالگرہ ہے جو بڑے جوش و خروش سے UC 3 کے وائس چیئرمین قادر بخش برفت منا رہے ہیں، اور ہر خطے سے ہر لوگ آئے ہوئے ہیں، کارکن آئے ہوئے، بڑی جون سے سالگرہ منائیں گے۔ ہم بھٹو صاحب کی کون سی تعریف بتائیں؟ بھٹو صاحب تو ایک خدا تعریف تھا، اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے اس نے جان دی، پھانسی گلے سے لگائی مگر جھکنا نہیں سیکھا۔ ہم بھی اس کے پیروکار انشاءاللہ جھکیں گے نہیں، آگے بڑھتے رہیں گے، بھٹو کے مشن کو چلاتے رہیں گے۔ جیے بھٹو۔ اور سولنگی میں ایک بار پھر میدان جنگ بن گیا۔ سولنگی اور ناریجا برادری کے بیچ تکرار تیز ہو گیا۔
परियालू थाना की हदूद कोट अमीर मोहम्मद के करीब खोलरा के मकाम पर सोलंकी बरादरी के दो नौजवानों यामीन सोलंकी और सनाउल्लाह सोलंकी को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। दोनों बरादरी के लोग मोर्चा बंद हो गए, जिसकी वजह से मजीद खून रेसी बढ़ने का इम्कान है। पुलिस चायबकू पर रवाना हो गई। और एसएसपी हैरपुर तौहीदुर रहमान मेमन अमन व अमान बरकरार रखने में मुकम्मल तौर पर नाकाम। हैरपुर में बदअमनी कानूनियत बढ़ती जा रही है। डकैती, चोरियां, अगवा की वारदातों के खिलाफ सोशल मीडिया वर्कर मैडम शहनाज शेख के सबराही में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एसएसपी ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा धरना। एसएसपी खैरपुर के खिलाफ शदीद नारेबाजी। खैरपुर में बढ़ती हुई बदअमनी के खिलाफ शहरी सड़कों पर निकल आए। एसएसपी ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया और पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। खैरपुर में बदअमनी उरूज पर पहुंच गई है। दिन दहाड़े चोरी, डकैती और अगवा बराए तावान की वारदातों में इजाफा होने लगा। हालात शहरी रोडों पर निकल आए। एसएसपी ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने कहा है कि पुलिस अमन व अमान को कंट्रोल करने में नाकाम हो गई है। एसएसपी हैरपुर तौहीदुर रहमान को हटा दिया जाए, मुजाहिरीन का मुतालबा। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए एवन टीवी।